अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इल्म, फ़हम, पाकीज़गी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब ज़ौजा। आज के इस क्विज़ में आइए उम्मुल मोमिनीन के फ़ज़ाइल, इल्म और अज़मत को जांचते हैं। देखते हैं आप कितना जानते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वालिद का नाम क्या था? हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। दुरुस्त जवाब है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का ताल्लुक़ कुरैश के किस कबीले से था? बनु हाशिम, बनु तमीम, बनु उमैया, बनु मखज़ूम। दुरुस्त जवाब है बनु तमीम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वालदा का नाम क्या था? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत उम्मे रुमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। दुरुस्त जवाब है हज़रत उम्मे रुमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे रुमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मुतल्लिक़ क्या फ़रमाया? वो मदीना की बेहतरीन औरत हैं, वो साबिर औरत हैं। जिसने जन्नत की हूर को देखना हो वो उम्मे रुमान को देख ले, वो पहली मुहाजिर खातून हैं। दुरुस्त जवाब है जिसने जन्नत की हूर को देखना हो वो उम्मे रुमान को देख ले। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की पैदाइश कब हुई? बइसत से 4 साल बाद, बइसत से 2 साल कबल, फ़तह मक्का के वक्त, हिजरत के बाद। दुरुस्त जवाब है बइसत से 4 साल बाद। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी मरतबा ख्वाब में दिखाई गईं? 1 बार, 2 बार, 3 बार, 4 बार। दुरुस्त जवाब है 2 बार। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से निकाह का मशवरा किसने दिया? हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। दुरुस्त जवाब है हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का रिश्ता किसने मांगा था? अब्दुल्ला बिन उमर ने अपने बेटे के लिए, मतम बिन अदी ने अपने बेटे के लिए, अबू जहल ने अपने बेटे के लिए, वलीद बिन मगीरा ने अपने बेटे के लिए। दुरुस्त जवाब है मतम बिन अदी ने अपने बेटे के लिए। हिजरत के कितने अरसे बाद हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रुखसती हुई? 1 साल बाद, 1.5 साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद। दुरुस्त जवाब है 2 साल बाद। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग में जाते वक्त बीवियों को हमरा ले जाने के लिए क्या तरीका इख्तियार करते थे? उम्र के लिहाज से, कुरान अंदाज़ी के ज़रिए, मर्ज़ी से, बारी के हिसाब से। दुरुस्त जवाब है कुरान अंदाज़ी के ज़रिए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने ग़ज़वात में शामिल होने का ज़िक्र मिलता है? 1, 2, 3, 4।
درست جواب ہے 2۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کن غزوات میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شامل ہوئیں؟ بدر اور احد، خندق اور خیبر، احد اور بنو مستلق، بدر اور بنو قریظہ۔ درست جواب ہے احد اور بنو مستلق۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت کیا رکھی؟ ام المومنین، ام حسن، ام فاطمہ، ام عبداللہ۔ درست جواب ہے ام عبداللہ۔ واقعہ افک کب پیش آیا؟ غزوہ احد کے بعد، غزوہ خندق کے بعد، غزوہ بنو مستلق کے بعد، فتح مکہ کے بعد۔ درست جواب ہے غزوہ بنو مستلق کے بعد۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہودج سے کیوں اتریں؟ ہار تلاش کرنے کے لیے، آرام کے لیے، پانی لینے کے لیے، نماز پڑھنے کے لیے۔ درست جواب ہے ہار تلاش کرنے کے لیے۔ لشکر کے پیچھے آنے والے صحابی کا نام کیا تھا؟ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام کس نے لگایا؟ ابو جہل، مصطح بن اساسہ، عبداللہ بن ابی سلول، حسان بن ثابت۔ درست جواب ہے عبداللہ بن ابی سلول۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے پہلے الزام کا علم کس سے ہوا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ام مصطح رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت ام مصطح رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خادمہ کا نام کیا تھا جس نے آپ کے حق میں گواہی دی؟ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات کس صورت میں نازل ہوئی؟ سورۃ الاحزاب، سورۃ النساء، سورۃ النور، سورۃ البقرہ۔ درست جواب ہے سورۃ النور۔ جھوٹی تہمت لگانے والوں کو کتنے کوڑے لگائے گئے؟ 40، 60، 70، 80۔ درست جواب ہے 80۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیار سے کیا کہتے تھے؟ یا حمیرہ، یا اویش، یا عائش، یا عائشہ۔ درست جواب ہے یا اویش۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کب ہوئی؟ 55 ہجری، 56 ہجری، 57 ہجری، 58 ہجری۔ درست جواب ہے 58 ہجری۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کہاں ہوئی؟ جنت البقیع، مکہ مکرمہ، طائف، مسجد نبوی۔ درست جواب ہے جنت البقیع۔ اگر یہ کوئز آپ کے علم میں اضافہ بنا تو یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم و کردار کا ایک چھوٹا سا عکس ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں اور ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کتنے جواب پہلے سے معلوم تھے۔ ایسی ہی بامقصد اسلامی کوئزز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔